बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के पहले मौजू में हम बात करेंगे कश्मीरियों के हवाले से। मकबूजा कश्मीर में तो वो पिस्ते हैं ही, वहाँ पे जिस तरह से मकबूजा कश्मीर के कश्मीरियों को बिलखुसूस नौजवानों को जो स्टेट एग्रेशन का निशाना बनाया जाता है हिंदुस्तान की रियासत की तरफ से, वो तो सबके सामने है। लेकिन ऐसी सूरत हाल में जब इस वक्त ईरान इज़राइल कॉन्फ्लिक्ट जारी है और वो कश्मीरी जो कि काफ़ी बड़ी तादाद में ईरान की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ज़ेर तालीम हैं, उन्हें एवैक्यूएट करने के सिलसिले में जिस केयरलेसनेस का मुज़ाहरा किया जा रहा है हिंदुस्तान की हुकूमत की जानिब से, ये बड़ा वाज़ेह इशारा है कि हिंदुस्तान किसी तौर पे भी कश्मीरियों को ओन नहीं करता। यही वजह है कि उनके जो वालिदैन हैं स्टूडेंट्स के, वो सरापा एहतजाज हैं, स्टूडेंट्स की यूनियन सरापा एहतजाज हैं, कश्मीरी बिलुमूम सरापा एहतजाज हैं। और वो कश्मीरी जो इस वक्त तेहरान में और मुख्तलिफ़ और इलाक़ों में फंसे हुए हैं, वो सरापा एहतजाज हैं। और उनका एहतजाज अगर है तो वो हिंदुस्तान की फ़ाशिस्ट रजीम से है, उस कठपुतली उमर अब्दुल्ला से है जो बैठा हुआ है, जो वोट लेकर आया था इन्हीं लोगों के, और वो इस वक्त किसी किस्म का कोई रिस्पांस नहीं दे रहे। आज के प्रोग्राम के पहले मौजू में हम बात करेंगे कि अगर ये हिंदुस्तान के नागरिक, हिंदुस्तान के शहरी होते तो जो सलूक हिंदुस्तान की हुकूमत आज कश्मीरी स्टूडेंट्स के साथ रवा रखे हुए है, क्या वही सलूक इन कश्मीरियों के साथ भी होता? ये है सबसे बड़ा सवाल और यही प्रोग्राम के फर्स्ट टॉपिक की पंच लाइन। इसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले मेहमानों से तारुफ करवा देते हैं। बड़े पैनल ने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर गुल आयशा भट्टी साहिबा किसी तारुफ के मोहताज नहीं, नामवर तजियाकार हैं, इंटरनेशनल उमूर के ऊपर महारत रखती हैं। बिलाल अहमद साहब अब जर्नलिस्ट हैं, और जाहिद अशरफ साहब सीनियर कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा हैं, हुर्रियत से आपका ताल्लुक़ है। इससे पहले सवालों का बाकायदा आगाज़ किया जाए, सबसे पहले आपको वो शॉट दिखाते हैं जो कि सरापा एहतजाज वो स्टूडेंट है जो ईरान के अंदर कश्मीरी स्टूडेंट है, वो क्या कह रही है, पहले आपको ये दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैं पहले वीडियो में भी ये जिक्र कर चुकी हूँ कि हमें एज सुन एज पॉसिबल इवैक्यूएट किया जाए, बिकॉज एट दिस पॉइंट हमारे जो भाई हैं तेहरान यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स हैं, उनकी बॉयज़ डॉम के नज़दीक ही हमला हुआ है एंड दे हैव ऑल्सो बिन अफेक्टेड बाय द अटैक, और कुछ जो स्टूडेंट्स हैं वो ज़ख्मी भी हो गए हैं। सो वो हालत हमारी भी ना हो जाए उससे पहले प्लीज हमें इवैक्यूएट कर दिया जाए, क्योंकि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ना हमें वाटर सप्लाई है डॉम की, ना नेट, इंटरनेट इज वेरी वीक, इंटरनेट बिल्कुल भी नहीं चल रहा है, ना मैसेज जा रही है, ना आ रही है, ना प्रॉपर्ली कम्युनिकेट कर पा रहे हैं हम किसी से भी। और ऑन टॉप ऑफ दैट अभी शायद इलेक्ट्रिसिटी भी चली जाएगी और उसके बाद हमारा वाईफाई भी डाउन हो जाएगा, जिसपे हम अभी थोड़ा बहुत इंटरनेट चला रहे हैं, और उसके बाद हम शायद बिल्कुल भी कम्युनिकेट ना कर पाए। तो प्लीज आई रिक्वेस्ट LG मनोज सिन्हा, NCM उमर अब्दुल्ला कि हमें जल्द से जल्द इवैक्यूएट कर दिया जाए। ग्राउंड सिचुएशन आपने मुलाहिजा की, इस वक्त तेहरान में कश्मीरी स्टूडेंट्स के साथ क्या सलूक है, उनके वालिदैन क्या कहते हैं, ये भी आपको दिखाते हैं। ईरान और इजराइल के दरमियान जो वार छिड़ गई है कि जो वहाँ पर हालात है, हमारे बच्चे वहाँ पर पढ़ रहे हैं, और इसी तरह बिजनेसमैन बिजनेस करने के लिए गया, पिलग्रिम्स भी है वहाँ पर, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द चिल्ड्रंस फ्रॉम कश्मीर आर देयर, वो इसलिए अपनी पढ़ाई के लिए गए कि वहाँ पर जो कल अटैक हुआ, एरियल स्ट्राइक हुई है, उससे बच्चे इतने ट्रॉमाटाइज्ड है, दे आर नाउ रिक्वेस्टिंग अस कि हमारी इवैक्यूएशन या हमारी सेफ लोकेशन का कहीं पर आप रिक्वेस्ट कर दीजिए। हमारी ये रिक्वेस्ट है कि हम इस तरह में, हम पेरेंट्स हैं, बच्चे सबके साझे होते हैं, हम मतलब अब हर कोई आप समझ सकते हैं, एज अ जर्नलिस्ट आपके भी बच्चे हैं, लेकिन हमारे दिल यहाँ पर धड़कते हैं कि पता नहीं कब हम, वी मस्ट नॉट वेट कि खुदा न खास्ता, गॉड फिर मेरे मुंह में खाक कि कोई कैजुअलिटी वहाँ पर हो जाए और उसके बाद हम इस काम पर लग जाए। 3000 बच्चे हैं वहाँ पे, 3 दिन से बच्चे सोए नहीं है, तो सूरत हाल ऐसी है, जंग जैसी सूरत हाल, जंग है, तो ऐसी सूरत हाल में इंडिया सरकार को हमारे बच्चों को शिफ्ट करने के लिए, वहाँ से निकालने के लिए कोई इकदाम करना चाहिए। हम पूरी रात नहीं सोए, 2 दिन से बिल्कुल वो ठीक थे, पैनिक नहीं कर रहे थे किसी को, लेकिन कल से उनको पैनिक डिसऑर्डर हो रहे हैं। अगर ये बाकी बच्चों को ला सकते हैं, इनकी बात क्यों नहीं हो रही है? अगर ये बाकी बच्चों को ला सकते हैं तो उनकी बात क्यों नहीं हो रही है, ये है असल मौजू। जाहिद अशरफ साहब आपको मैं शामिल करूँगा। एक तो हुर्रियत, उसके ऊपर क्या मौक़िफ़ रखे हुए, दूसरा ये बताइएगा कि क्यों नहीं निकाल रही हिंदुस्तान की हुकूमत इनको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले जो इनके वालिदैन बात कर रहे हैं, कल 90 स्टूडेंट आए हैं,
مگر ان کو ہندوستان جب وہ دہلی پہنچے ان کو وہاں بھی اتنے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، ان کو وہاں اتنے زیادہ معاملات، زیادہ مشکلات، جب وہ ایئرپورٹ پہ آئے تو 1300 بچے جو ڈسٹرکٹ بڑگام ہیں وہاں کے زیادہ بچے ہیں، ان میں زیادہ بچیاں ہیں، تو وہ ایک بچی زخمی ہوئی تھی، انہوں نے اتنی کوشش کی ہے کہ وہاں دہلی، وہاں جو ایمبیسی ہیں ایران میں ہندوستان کی، ان سے رابطہ کرنے کی، مگر ان سے رابطہ نہیں ہوا۔ عمر عبداللہ سے وہ بار بار کہہ رہے ہیں، تو اصل میں ہندوستان کو تو کشمیریوں سے دلچسپی ہے ہی نہیں، ہندوستان تو ہر حوالے سے چاہتا ہے کہ کشمیریوں کو تنگ کیا جائے۔ اب دیکھیں ہندوستان وہاں نیتن یاہو کے حق میں جموں میں ریلیاں نکالوا رہا ہے، تو ان کو تو کشمیریوں کے ساتھ وہ تو ویسے ہی چاہ رہے ہیں کہ کشمیری ہر حوالے سے تنگ ہو۔ البتہ یہ جو ان کے والدین کل کہہ رہے تھے، یہ سڑکوں پہ آئے ہیں، ان نے ہندوستان سے مطالبہ کیا کہ وہ ان کشمیری جو وہاں بچے ہیں، زیادہ تر اسٹوڈنٹ ہیں، تقریباً 1300 جو بڑگام سے ہیں، ان کو واپس بلایا جائے، ان کو سیف، ان کو واپس بلایا۔ البتہ ہندوستان نے کوئی دلچسپی ابھی تک نہیں دکھائی ہے۔ آج بھی صبح وہاں جمعہ کے بعد آغا صاحب جو حریت کانفرنس کے، انہوں نے وہاں جمعہ کے بعد وہاں احتجاج کیا، ہندوستان سے مطالبہ کیا، عالمی دنیا سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ جو کشمیری اسٹوڈنٹ ہیں ایران میں، ان کی واپسی کا کوئی راستہ نکالا جائے، ان کو واپس بلایا جائے۔ صحیح ہے۔ اور حریت اس حوالے سے کیا کہتی ہے؟ دیکھیں حریت کانفرنس کا موقف تو واضح ہے، حریت کانفرنس یہی چاہتی ہیں دنیا سے، وہ بار بار، اب دیکھیں جو ایران میں اسٹوڈنٹ ہیں یا ہندوستان کے اندر جو ہمارے لوگ ہیں جو پڑھ رہے ہیں وہ سیف نہیں ہیں، تو ہمارا پہلے سے ہی مطالبہ رہا ہے عالمی دنیا سے کہ کشمیری لوگوں کی، کشمیری اسٹوڈنٹوں کی جو باہر دنیا میں ہیں، ان کا وہ جو ان کی سیفٹی ہے ان کو یقینی بنایا جائے، ہندوستان پہ دباؤ ڈالا جائے، کیونکہ ہندوستان کو بالکل دلچسپی نہیں ہے کشمیری عوام کے ساتھ۔ آج دیکھیں ہمارے لیڈران جو ہیں وہ بیمار ہیں، ان کے ساتھ وہ تو مرنے کے لیے ہندوستان خوش ہوتا ہے کشمیریوں کو کہیں بھی تکلیف پہنچے، چاہے کشمیر کے اندر، ہندوستان میں یا ہندوستان سے باہر، جہاں بھی کشمیریوں کو تکلیف پہنچے، ہندوستان گورنمنٹ کو اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی ہے، اندرونی طور پہ تو ان کو تمنا ہوتی ہے کہ کشمیریوں کو تکلیف پہنچے۔ حریت آپ کہہ رہی ہیں کہ انڈیا کے اس ایکٹ کو کنڈیم کرتی ہے؟ بالکل بالکل کنڈیم کرتے ہیں، اور ہم عالمی دنیا سے اپیل بھی کرتے ہیں۔ ویسے تو کشمیری حریت کانفرنس کے ایک رکن کے میں دنیا سے اپیل کروں گا جو ہمارے ہندوستان تو نہیں نکال رہا، دنیا نکال رہے ہیں ان اسٹوڈنٹس کو۔ ہم دنیا سے ہی اپیل کریں گے، ہندوستان سے تو ہمیں کوئی توقع نہیں ہے، ہندوستان سے کوئی خیر کی توقع نہیں ہے ہمیں بحیثیت کشمیری۔ ٹھیک ہو گیا۔ ڈاکٹر صاحبہ میں آپ کی طرف آتا ہوں، یہ فرمائیے گا کہ انٹینشن کا مسئلہ ہے یہ کیپیسٹی کا مسئلہ ہے؟ ڈیفینیٹلی انٹینشن کا مسئلہ ہے، کیونکہ اور آپ یہاں پہ دیکھیں کہ انہوں نے ایک لینڈ کو آکوپائی کر لیا لیگلی، لیکن وہ اون نہیں کر رہے وہاں کے لوگوں کو۔ جب آپ باقی اسٹوڈنٹس کو وہاں سے ایویکویٹ کرا سکتے ہیں تو وائی ناٹ کشمیری اسٹوڈنٹس؟ تو یہ ڈیلیبریٹ ایفرٹ کی جا رہی ہے جسٹ ٹو میک لائف مور میزریبل فار کشمیریز۔ اور دیکھیں جب اسٹیٹ ہوڈ کی بات کی جاتی ہے تو اس میں ایک سوشل کانٹریکٹ تھیوری ہے، اس میں کہا جاتا ہے اسٹیٹ اور اس کے سٹیزن کے درمیان ایک کانٹریکٹ یہ ہوتا ہے کہ اسٹیٹ کانٹریکٹ کی سٹیزن کی ہر جگہ پہ حفاظت کرتی ہے، اور کسی بھی سچویشن میں وہ دنیا میں کہیں پہ بھی موجود ہے ان کو وہاں سے بلایا جاتا ہے۔ ایمبیسیز کا کانسلیٹس کا پرپس ہی بیسیکلی ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے۔ اب جو کانفلکٹ چل رہا ہے وہاں پہ انڈین ایمبیسی کو چاہیے تھا کہ وہ ان کو وہاں سے سیکیور لے کر آئے، ان کی ہر طرح کی ایشو کو اکوموڈیٹ کیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا، اور یہ ڈیلیبریٹ ایفرٹ ہے، اس میں مجھے نہیں لگتا ہے کوئی کیپیسٹی کا ایشو ہے، یہ ڈیلیبریٹ ایفرٹ کی جا رہی ہے صرف اس لیے کہ جتنا زیادہ آپ چاہیں ان کو اور تنگ کر سکیں، ان کے ڈاکٹر صاحب اگر اس جگہ کے اوپر انڈینز ہوتے ہیں، آپ یہ یوکرین اور رشیا کی کانفلکٹ کو یا اس جنگ کو بڑے غور سے دیکھ رہی ہیں، اس پہ آپ سے ڈسکشن بھی ہوتی رہتی ہے، وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ انڈین اسٹوڈنٹس تھے تو انڈیا نے فوری ایکٹ کرتے ہوئے ان کو نکالا، تو یہاں پہ اگر یہ انڈین اسٹوڈنٹس ہوتے اور کشمیری نہ ہوتے تو کیا ہندوستان اسی لیت و لال سے کام لیتا جو ابھی لے رہا ہے؟ نہیں بالکل نہیں، بلکہ ہم نے دیکھا بھی ہے کہ کس طرح سے انہوں نے پوری ایفرٹ کر کے ان کو نکالا، جیسے ان کے لیے کیپیسٹی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کے کانٹیکٹس ہیں، وہ ہر طرح سے اس کو کر سکتے ہیں، لیکن وہ نہیں کر رہے ہیں اس لیے کیونکہ وہ انلیگل لینڈ کو تو آکوپائی کر لیا لیکن سٹیزن کو اون نہیں کر رہے۔ اور یہ مجھے لگتا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو اس کو دیکھنا چاہیے کہ آپ دیکھیں کہ اگین یہاں پہ جنیوا کنونشنز آ جاتی ہیں، اس کے پروٹوکولز آتے ہیں اسپیشل، جو اس بات کو میک شور کرتے ہیں کہ جو وہاں پہ سٹیزن ہیں جو ان آرمڈ ہیں، جو وہ لوگ ہیں جو اس کانفلکٹ کا یا اس وار کا ڈائریکٹ حصہ نہیں، اور اسٹیٹ پھر بھی ان کو اون نہیں کر رہی ہے، تو دے شوڈ ٹیک این ایکشن۔ تو مجھے لگتا ہے اس کو بھی نوٹس میں لانا چاہیے۔ صحیح ہو گیا۔ بلال صاحب آپ کی طرف آتے ہیں۔ بلال صاحب یہ فرمائیے گا کہ ہندوستان کشمیریوں کو جس طرح سے ٹریٹ کر رہا ہے، کیا کوئی ملک جس طرح وہ کہتے ہیں یا ٹو ٹنگ ہے، یہ لوگ ہمارے ہیں، کیا ہمارے لوگوں کو اس طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے جس طرح ہندوستان ٹریٹ کر رہا ہے؟ اور خاص طور پہ جب ان کو پاسپورٹ دیے گئے ایمبیسی کی طرف سے تو ان کو یہ کہا گیا کہ ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے، آپ آرمینیا جائیں، آپ ترکمانستان جائیں یا ترکیہ جائیں، آپ اپنے اون پہ ہیں۔ کیا کوئی ملک اپنے شہریوں کے لیے ایسے کرتا ہے اگر وہ اس کے شہری ہوں تو؟
डेफिनेटली ऐसा नहीं करता। देखें, पाकिस्तान ने भी तो अपने लोगों को निकाल लिया, कई और ममालिक ने भी वहाँ से अब तक अपने लोगों को मूव कर दिया महफूज मकामात पे, दीगर ममालिक के ज़रिए भी। तो पहली तो बात ये है कि कोई भी मुल्क अपने शहरी को ऐसी एमरजेंसी की सूरत हाल में तनहा नहीं छोड़ता है। तो कश्मीरियों के साथ डे वन से आपका प्रोग्राम में यही होता है, पूरी दुनिया में इल्म है इस बात का कि कश्मीरियों के साथ कैसा रवैया है हर भारतीय हुकूमत का। ये कोई नरेंद्र मोदी के दौर की बात नहीं, ये तो उनकी नेशनल पॉलिसी है ना कि मकबूजा कश्मीर के नहत्ते लोगों को किस तरह से डरा धमका के रखना या तीसरे चौथे दर्जे का शहरी बना के रखना। तो ये सिर्फ ये ही नहीं कहा उन्होंने, उन बच्चों के पास तो पैसे भी ख़त्म हो गए हैं, वहाँ पे बैंकिंग सिस्टम जो है वो डिस्टर्ब हो चुका है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस नहीं हो पा रही हैं, बच्चों के पास खाने पीने का बैकअप नहीं बचा है, ज़ख्मी हैं बच्चे। इसके अलावा उन्हें ये कह दिया गया इस हद तक कि आप खुद जा सकते हैं जहाँ तो चले जाएं, हमारी जिम्मेदारी नहीं है, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं। My God। ये इंतहाई काबिल अफसोस अमल है, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है कि एक तो एमरजेंसी है, जंगी माहौल बना हुआ है, और ये जहाँ पे बच्चों की ज़्यादा तादाद जिस शहर में ज़ेर तालीम है तेहरान, एक तो उसके इर्द गिर्द जहाँ पे ये यूनिवर्सिटीज़ हैं, बड़े अहम मकामात हैं ईरान के, और वहाँ पे अटैक्स भी इसराइल की तरफ से ज़्यादा किए जा रहे हैं। तो वो बच्चे, मैं समझता हूँ कि कई रोज़ से सोना तो चले दूर की बात, उनके पास बुनियादी ज़रूरियात की जो चीज़ें हैं वो भी ख़त्म हो गई हैं। अभी ना तो उनको ईरानी गवर्नमेंट इस पोजीशन में है कि इस वक्त उनको बैकअप दे सके, ना उनके घर वाले उनको इस वक्त उनके टेलीफोन्स पे राब्ते नहीं हो पा रहे हैं। कुछ इलाकों के अंदर मवासलाती जो निज़ाम है वो भी डिस्टर्ब है, इंटरनेट नहीं है, लोग दुकानें जो हैं, पैसे होंगे तो चीज़ मिलेगी ना। अभी तक तो रिलीफ का काम नहीं शुरू हो सका ना वहाँ पे कि NGOs आ जाएंगे कि फौरी तौर पर रिलीफ दिया जाएगा। बच्चे इंतहाई करब के हालात से गुजर रहे हैं, बच्चे तो परेशान हैं ही हैं। अब वालदैन, जिस तरह वो कश्मीरी वालदैन बात कर रहे थे, बच्चे तो सबके साझे होते हैं जी जी, तो मैं समझता हूँ कि खतूत भी लिखे गए। अब लद्दाख से जो ज़ायरीन वहाँ पे इस वक्त तक फंसे हुए, कोई पता नहीं, हुकूमत का कोई कनेक्शन नहीं है अपने सफारतखाने के साथ। चलें यार, तीसरे चौथे दर्जे के शहरी हैं, अब इनको बुलवाने के लिए हम कोई एफर्ट कर लें, कहीं किसी लेवल की कोई एफर्ट नहीं। सीधा जवाब है कि जो हो सकता है खुद कर लो, अपनी हिफाजत जहाँ महफूज मुकामात पे आप जा सकते हैं तो चले जाएं। यह बड़ा बायस शर्मिंदगी। वैसे ही भारत का चेहरा तो कई दहाइयों से काला ही है, मैं समझता हूँ दुनिया के सामने। तो ये देख ले, बच्चे मासूम होते हैं, पूरी दुनिया के बच्चे बराबर होते हैं, तो ये बच्चों के साथ इस वक्त ये काम नहीं करना चाहिए। जाहिद अशरफ साहब, किस कदर एक मैसेज दिया है कश्मीरियों को इंडिया की हुकूमत ने ये सब कुछ करके? देखिए, कश्मीरियों को तो पहले ही अंदाज़ा है हिंदुस्तान जिस तरह कश्मीरियों के साथ जिस तरह का रवैया रखा है, तो कश्मीरियों को तो वैसे ही, इसीलिए आज वहाँ लोगों ने, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने आलमी दुनिया से अपील की है कि वो जो हमारे बच्चे हैं ईरान में इन मुश्किलात में हैं, इन मसाइब में हैं, तो उनको वापस लाने में वो अपना किरदार अदा करे। आप देखिए, पाकिस्तान में जो बच्चे आते हैं उनको वहाँ तंग किया जाता है। यहाँ वो कुछ बच्चे पढ़ते थे, MBBS करते थे, उनके पासपोर्ट छीने जाते हैं। तो इसलिए हमें तवक्का भी नहीं है, कश्मीरी को तवक्का भी नहीं है, किसी खैर की तवक्का भी नहीं है हमें हिंदुस्तान के साथ कोई खैर का पहलू निकलेगा। इसीलिए हम आलमी दुनिया से अपील करते हैं जो इस वक्त ईरान में, तेहरान में हैं कश्मीरी स्टूडेंट, उनके लिए वो इक़दाम करे ताकि वो जो उनके वालिदैन हैं जिस करब से, जिन मुश्किलात से गुजर रहे हैं, क्योंकि आज भी उनके वालिदैन ने कहा कि हमें तवक्का नहीं है, उमर अब्दुल्ला उनसे मिलता नहीं है, हिंदुस्तान में उनकी बात नहीं सुनी जाती है, तो इसलिए हमें तवक्का भी नहीं है ज़्यादा उन हिंदुस्तान से कि वो उनके बारे में कोई इक़दाम करेंगे। तो हम आदमी दुनिया से अपील करेंगे जो वहाँ इस वक्त जो हालात हैं, एक स्टूडेंट ज़ख्मी भी हुआ है शायद कल, तो उसके तबी इमदाद के लिए भी वहाँ बड़े मतलब मसाइल हैं। तो वैसे तो कश्मीरी मैं दुनिया से, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की तरफ से पूरी दुनिया से अपील करूँगा कि उनके बारे में इक़दाम किए जाए, जो कश्मीरी स्टूडेंट वहाँ हैं जो मुश्किलात में हैं उनको उनसे निकाला जाए। डॉक्टर गुल आयशा भट्टी साहिबा, ये जो एक्ट हिंदुस्तान ने किया है कि वो बिल्कुल इनडिफरेंट हो गया है, इग्नोरेंस का मुजाहरा किया गया है, कश्मीरी वालिदैन की बात नहीं सुन रहे, उन्होंने अमित शाह से रब्ता करने की कोशिश की, एक्सटर्नल मिनिस्ट्री से रब्ता करने की कोशिश की, और उन्होंने कोशिश की कि कोई उनकी बात सुने, LG मनोज सिन्हा सुन ले, उमर अब्दुल्ला सुन ले, कोई नहीं सुन रहा। किस कदर ये उस नफ़रत के अंबार में इजाफ़ा करेगी जो हिंदुस्तानी हुकूमत और रियासत के ख़िलाफ़ और उसकी कठपुतली इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ कश्मीरियों के दिल के अंदर मौजूद है? बिल्कुल इसको और भी ज़्यादा इंक्रीज़ करेगी। और देखें, इंडियन गवर्नमेंट का ये जो एक्शन है, ये तो
काबिल शर्मिंदगी है ही। और हमें, और मेरा ख्याल है कि ये वो चीज़ है जो हमें ऑलरेडी पता है, जिस तरह से प्रीवियसली भी वो जिस तरह से इंडिफरेंट रहे हैं, जिस तरह से उनका बिहेवियर रहा है कश्मीरी अवाम के साथ, वो हम जानते हैं। लेकिन जिस तरह से उनकी जो एक पपेट गवर्नमेंट जो बैठी हुई है और उनका जो रोल है वो बड़ा अजीब सा है। जैसे उमर अब्दुल्ला को मैंने तो बहुत दफ़ा सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव देखा हुआ, कहीं जॉगिंग करते हुए, कहीं बात करते हुए, कमेंट करते हुए। वो बात इन्होंने नहीं कर रहा, लेकिन वो इस पे बात नहीं कर रहे हैं। मतलब ये कैसे हो गया कि एकदम से वो अनअप्रोचेबल बन गए हैं और वो अपने ही लोगों को ऑन नहीं कर रहे। वो इससे भी ज़्यादा बुरी बात है। इसमें फिर मुझे जो समझ आती है वो ये है कि इसका मतलब है कि आपके हाथ में कुछ नहीं है, आप एक पपेट हुकूमत हैं, आपके हाथ में कुछ नहीं है, यू डोंट हैव द पावर, इसलिए आप खामोश है, क्योंकि आपको पता है इसके बाद मेरी और बेइज्जती है। क्योंकि अगर मैं क्वेश्चंस को या उनकी क्यूरीज को एड्रेस करता हूँ अपने कश्मीरी साथियों की, लेकिन मैं तो उनको सॉल्व ही नहीं करवा सकूँगा क्योंकि ये तो मेरे हाथ में नहीं है। तो ये आप देखें कि ये भी चीज़ एक हमारे सामने आ गई और मेरा ख्याल है कि ये कश्मीरी अवाम जो है वो उसको बहुत अच्छी तरह देख रहे हैं और ऑब्जर्व कर रहे हैं कि उनके साथ इससे ज़्यादा और क्या मिजरी हो सकती है। ठीक है बिलाल साहब, इंटरनेशनल मीडिया को इस हवाले से कितना अहम, क्योंकि एक इंसानी अलमिया है, 1500 से ज़ायद स्टूडेंट्स, वो उनके वालिदैन कह रहे हैं कि जगह के ऊपर 3000 से ज़ायद स्टूडेंट्स हैं, तो अगर वहाँ पे मौजूद हैं तो कितना बड़ा इंसानी अलमिया जन्म ले सकता है और इस पे इंटरनेशनल मीडिया को बात करने की कितनी ज़रूरत है? बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस वक्त तक इस पे इंटरनेशनल मीडिया पे उतनी बात नहीं हो पा रही है जितनी होनी चाहिए, क्योंकि देखें बाकी कई ममालिक का अगर इस वक्त इंटरनेट के ऊपर भी सर्च की जाए ना स्टूडेंट्स के हवाले से, तो बेशतर ममालिक ने अपने लोगों को, ज़ायरीन को, स्टूडेंट्स को, बिज़नेस के वीज़ों पे थे जो लोग या विजिटर थे, जिस भी टाइप के वीज़े के ऊपर ईरान के अंदर लोग थे वो निकल चुके हैं या उनको दीगर ममालिक में पहुँचा दिया गया ताकि वो महफूज हो जाएँ, या उन इलाकों में वक्ती तौर पर मूव किया गया जहाँ पर फ़िलहाल अटैक्स नहीं हो रहे हैं। तो इस पे इंटरनेट के ऊपर अगर सर्च किया जाए डाटा नहीं मिल पा रहा है, यानी चीज़ों को रोका जा रहा है। इंटरनेशनल मीडिया को इस पे बात करनी चाहिए। जिस तरह से इस वक्त तक इसराइल के ऊपर बात हो रही है, ईरान के ऊपर बात हो रही है, तो ईरान इसराइल के मौजूदा इन मसाइल के बायस जो नए मसाइल जन्म ले रहे हैं उनके ऊपर भी बातचीत होनी चाहिए और बड़े पैमाने पर होनी चाहिए। तो चलें आज देखें, हम बात कर रहे हैं ना, हमारी बात भी कहीं जाएगी। हमने बात की इसी तरह, मैं समझता हूँ कि आलमी मीडिया को इस बहुत बड़े मसले को हल करवाने के लिए ज़रूरी बात करनी चाहिए और इस पे बात होगी तभी जाके कहीं थोड़ी सी आंखें खुलेंगी इंडियन गवर्नमेंट की इस मामले के ऊपर, और थोड़ा सा शायद सीरियस ले लें। और मामला इतना बड़ा नहीं है, 1500 लोगों को मूव करना हिंदुस्तान की सरकार के लिए कौन सा बड़ा इशू है? वो सिर्फ उन्होंने अपने सफारतखाने को इशू है क्योंकि वो 1500 लोग इंडियंस नहीं है ना, इंडियंस, ये सबसे बड़ा मसला है। कश्मीरी है। यकीनन इस पे बात भी करते रहेंगे और आपको अपडेट्स भी इस हवाले से पहुंचाते रहेंगे, लेकिन दूसरे मौजू का वक्त हुआ चाहता है। दूसरे मौजू में हम बात करेंगे रॉ, जो कि इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी है, और मोसाद, जो कि इजरायली इंटेलिजेंस एजेंसी है। इनके गठजोड़ के हवाले से अगर हम इसके ऊपर थोड़ा सा तज्जिया करने की कोशिश करें या डिटेल जानने की कोशिश करें तो हमें पता चलता है कि 1980s के बाद से इनका गठजोड़ सामने आता है। इस खित्ते के अंदर जो भी अनरेस्ट है, चाहे वो अफगानिस्तान के अंदर है, अफगानिस्तान और ईरान के थ्रू पाकिस्तान के अंदर है, उनकी सरजमीन इस्तेमाल की जाती रही है, तो उसके पीछे आपको अगर नज़र आता है तो कुलभूषण यादव नज़र आता है, जो कि ईरान की एक बंदरगाह के ऊपर, चारबाग के ऊपर एक मुख्तलिफ नाम के साथ ऑपरेट कर रहा था और पाकिस्तान में वो आकर दहशत गर्दी प्रॉपर तरीके से करता था। वो खुद उसने माना है, ऑन रिकॉर्ड ये चीज़ें मौजूद हैं। इसी तरीके से अगर हम बात कर लें ईरान के अंदर होने वाली कार्रवाइयों के हवाले से, जो कि जासूस ईरान में पकड़े गए हैं, उनके अंदर क्या वजह है कि 70 से ज़ायद उन लोगों को पकड़ा गया है जिनकी नेशनैलिटी इंडियन है, यानी जो हिंदुस्तानी हैं, और 4 से ज़ायद वो लोग हैं जो मोसाद से जिनका ताल्लुक इस्टेब्लिश किया जा चुका है ईरान के अंदर। यानी हम ये कह सकते हैं कि ईरान के अंदर जो कुछ हो रहा है वो भी इन दोनों के गठजोड़ का शाखसाना है। पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ होती रही हैं वो भी इन दोनों के गठजोड़ का शाखसाना है। इसके ऊपर मज़ीद अगर आगे जाएं तो इस हद तक स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट इंडिया ने इजराइल के अंदर कर ली है कि अब उनकी बंदरगाहें भी जो फ्रंट मैन हैं मूडी के, अडानीज, अंबानीज, उन्होंने ओन करना शुरू कर दी हैं। एक हैफा बंदरगाह है जो 70% जिसका शेयर वो अडानी ओन करता है, और जैसे ही हैफा के ऊपर ईरानियन मिसाइल्स पहुंचते हैं तो सबसे ज़्यादा जो तिलमिला उठती है वो इंडियन स्टेट और अडानी और उसका जो गॉडफादर है नरेंद्र मोदी, वो सबसे ज़्यादा परेशान होता है। इस पर ज़रा इस
موضوع میں بات کریں گے، لیکن پہلے آپ کو وہ شاٹ ہیں حیفا کے حوالے سے جب اس کے اوپر اٹیک آیا. حائفہ بندرگاہ پر جو ایران لگاتار حملہ کر رہا ہے بھارت کے لیے بہت بڑے معنی ہیں. جی ہاں، کیونکہ حائفہ بندرگاہ میں اس شخص گوتم اڈانی کے سٹیکس ہیں، بہت بڑی حصے داری ہے. اور یقیناً یہ جو حملہ کیا گیا ہے اس وقت گوتم اڈانی کا بلڈ پریشر لگاتار بڑھ رہا ہوگا، اور اس بارے میں کیا جانکاری موجود ہے اس پر غور کیا جائے. اڈانی گروپ کا حائفہ پورٹ میں بڑا سٹیک ہے. اڈانی پورٹس نے 2023 میں حائفہ پورٹ کا 70% حصہ خریدا تھا، قریب $1.2 بلین میں، یعنی 10,000 کروڑ میں. باقی 30% اسرائیلی گارڈوٹ گروپ کے پاس ہے. حائفہ پورٹ اسرائیل کا دوسرا سب سے بڑا پورٹ ہے اور اڈانی کے لیے مڈل ایسٹ میں ایک اسٹریٹجک ایسٹ ہے. یعنی کہ حائفہ پر حملہ اڈانی کے لیے بھی زبردست نقصان ہے. حائفہ پر حملہ اڈانی کے لیے زبردست نقصان ہے. کچھ مزید ڈیٹیلز ہیں وہ اس شاٹ میں آپ کو دکھاتے ہیں. $1.2 billion. That's how much Gautam Adani bet on Israel, imports, defense and semiconductors. And now that bet is under threat. On Friday, Adani Ports fell 3.2%. Adani Enterprises dropped 2.8% intraday after Israel launched airstrikes on Iran's nuclear sites. At the center of it all is the Haifa port. Adani acquired a 70% stake in this northern Israeli port in 2023, paying $1.2 billion in partnership with the Gadot Group. The port handles 11 million tons of cargo a year, roughly 3% of Adani Port's total volume. Adani's exposure doesn't end at sea. In 2018, Adani Enterprises set up a joint venture with Elbit Systems, Israel's biggest drone maker. The Hyderabad factory is the only non-Israeli site making Hermes 900 UAVs, drones actively used by the Israeli military today. Elbit supplies 85% of the IDF's drones. Demand is soaring, but so is scrutiny. This isn't just a defense asset, it's a geopolitical flashpoint. What about semiconductors? Well, Adani was in talks with the Israel's Tower Semiconductor for a $10 billion chip JV, but as per Reuters, the deal is now paused. بریگیڈیئر وقار صاحب نے ہمیں جوائن کیا، اس پہ ذرا بات کر لیتے ہیں. بریگیڈیئر وقار صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا ہے. سب سے پہلے ذرا بتائیے گا کہ را اور موساد کا گٹھ جوڑ کتنا پرانا ہے، کتنا گہرا ہے، اور خطے میں جو بھی انریسٹ ہے یہ کس حد تک ان کا شاخسانہ ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ یاسر بھائی. بیسیکلی اگر آپ دیکھیں اس کی لمبی ہسٹری ہے، لیکن جو ریسنٹ ایگزامپل ہے اس سے پہلے وہ آپ کو یاد ہوگا قطر میں ان کے 8 ریٹائر نیول آفیسر کو پھانسی کی سزا دی تھی قطر نے، اور وہ قطری سب مرینز کا سیکرٹ جو موساد کو لیک کر رہے تھے. تو میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ اللہ معاف کرے یہ ریٹس کی طرح پھیلے ہوئے مڈل ایسٹ میں، اور اس وقت مڈل ایسٹ کو بالکل اپنی سیکورٹی پہ دھیان دینا چاہیے. بیکاز جو حنود و یہود کی ہم بات کرتے ہیں جب بھی تو لوگ ریٹورک سمجھتے ہیں. ابھی یہ چیزیں بالکل کلیئرلی سامنے ہیں. اسٹانس آپ دیکھ لیں پولیٹیکل جو ہے، اینڈ آئی ایم شیور اس سے پہلے جو ہے ان کی جو کولیبریشن ہے وہ آکوپائڈ کشمیر میں بھی رہی، اس کے علاوہ افغانستان میں انہوں نے کوآپریٹ کیا ہے. سری لنکا کا اگر آپ دیکھیں تامل ٹائیگر پیریڈ میں بھی موساد بھی انوالو رہی، اور اس میں بھی را نے بڑا اقتدار. تو بیسیکلی اس کا انٹرنیشنل کرمنل نیٹ ورک ہے. اور پھر آپ نے دیکھا کہ ابھی جو اٹیک ہوا رشیا میں، اس میں بھی یہ لگ رہا ہے کہ اس میں کچھ انڈین انجینئرز بھی تھے. باقی جو ہے موساد اور یوکرین انٹیلیجنس سے کیا. دیٹس وائی پوٹن صاحب بہت غصے میں ہے. یہ تو ان کا مین چہرہ ہے جو سامنے. اور آئی تھنک وی شوڈ کال مڈل ایسٹرن کنٹریز کہ آپ اپنے سارا رینک اینڈ فائل کو دیکھیں کہاں کہاں یہ گھسے ہوئے ہیں. And they could be anything. They could be businessmen, they could be engineers, they could be IT experts, and they have a ability کہ یہ پھر sabotage کرتے ہیں. دوسرا جو آئی تھنک یہ جو ابھی رپورٹ آئی ہے بلوچستان میں دیکھیں اس کی کولیبریشن بہت پرانی ہے. پہلے کلبھوشن یادو کا کیس ایگزیکٹلی ایرانی سوئل سے بھارت نے ہی کروایا تھا. اینڈ تھینکس گاڈ کہ آہستہ آہستہ مس گیونگ جو تھی ایران پاکستان میں دور ہوئی. آپ نے دیکھا کہ اس نیٹ پہ لے گئے تھے ایک دفعہ میزائل ایکسچینج ہو گیا تھا دونوں کنٹریز میں. تھوڑا میں ایرانی بھائیوں کو بھی ریمائنڈ کرا دوں کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان جب کنٹیسٹ ہوا ہے تو آپ نے اتنا اسٹرانگ سٹانس نہیں لیا تھا جتنا ہم نے لیا. وی ویٹ آل آؤٹ. اور ایون ابھی جو پیس کی طرف چیزیں جا رہی ہیں فیلڈ مارشل آصف میرز میں بڑا پارٹ پلے کر رہے ہیں وہ اپنے بھائیوں کے لیے ہے. تو لیکن کمنگ بیک ٹو دس جو بلوچستان میں ہے اس میں مینلی یہ ایک پلے بک بن گئی ہے کہ آپ وہیں پہ اسلحہ بارود ڈرونس تیار کریں اور وہیں سے ایجنٹس کے تھرو اٹیک رہیں. اس میں پھر DLA ہے DRA ہے، اس کے بعد جو ہے یہ بلوچ جسٹی کونسل سو کالڈ
یہ ایک آئی تھنک الاکار بنے سے آئی تھنک اس کے بعد جب سے ایران نے ہمارے ساتھ شیئر کرنا شروع کیا انٹیلیجنس بہت سارے اریسٹ بھی ہوئے ہیں. یہ آئی تھنک انٹرنیشنل کرمنل نیٹ ورک اور ٹیررزم کا ایک جیتا جاگتا ثبوت ہے. باقی وی انڈرسٹینڈ کہ اسرائیلی میڈیا بھی اسٹرانگ ہے اور بھارتی میڈیا بھی اپنے آپ کو کلیم کرتا ہے, تو یہ پھر حشش کر لیتے ہیں. لیکن آئی تھنک وی شوڈ بی لوکنگ ایٹ اٹ فرام سیکورٹی پوائنٹ آف ویو, اور یہ انٹیلیجنس جو ہے آئی تھنک ہمیں شیئر کرنی چاہیے گلف کنٹریز کے ساتھ بھی کہ وہ بھی اپنی صفوں میں. آپ نے میڈیا کے حوالے سے بات کی, اس وقت جو معاملہ چل رہا ہے کہ اس ساری صورتحال کے اندر وہ پاکستان کو گھسیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. انڈین میڈیا کو اگر آپ دیکھیں تو اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ بیانات انہوں نے دیے ہیں جس کی وجہ سے ان کی کوشش ہے کہ پاکستان کے اوپر کوئی حرف آئے. تو ذرا یہ بتا دیجئے گا کہ اس سارے معاملے کے اندر یہ جو گھٹ جوڑ ہے یہ دنیا کو یہ باور کروانے کے لیے کہ پاکستان سیاسی اور اخلاقی مدد سے اور حمایت سے کچھ آگے جا سکتا ہے, کس قدر اس وقت یہ ہینیس رول پلے کر رہے ہیں؟ بالکل اس میں کوئی شک نہیں. ابھی وال اسٹریٹ جرنل میں میرا خیال آیا آرٹیکل سنندا دھومے کا, اور اس نے بھی پوری ہسٹری نکالی کہ کس طرح نیوکلیئر ویپن پرولیفریشن میں پاکستان کر رہا ہے. حالانکہ پاکستان اس کو آفیشلی ڈینائی بھی کر چکا ہے, اور باقی یہ ضرور ہے کہ ایران کے اندر بھی کچھ ایجنٹس تھے جنہوں نے اسپیس کو خراب کیا. لیکن ناؤ دیر از ریئلائزیشن, آج تہران میں اگر پاکستان کا جھنڈا لہرا رہا ہے تو آئی تھنک دس از ہسٹورک, دس از کمنگ آفٹر 40-50 ایئرز, اور جس میں ایک بردرہڈ کا ایک سپورٹ کا آپ کو نظر آتا ہے. باقی جو ہے جو جوش میڈیا ہے, زائنسٹ میڈیا اسرائیل میں اور آؤٹ سائڈ جتنے بھی میں ان کے چینل واچ کر رہا ہوں یہاں سے ٹرکی میں بھی چیزیں نظر آتی ہیں, وہ یہی ہے کہ بیسیکلی ناؤ دے ٹرائنگ ٹو بلڈ اپ اے کیس. لیکن میرے خیال جس طریقے سے ایکسپوز ہوا ہے گودی میڈیا آپ دیکھیں, اور یہ گودی میڈیا کے پیچھے اگر آپ جائیں تو انڈانی, ابانی اور یہی ہیں 3-4 بڑے گروپس ہیں بزنس مینوں کے جو بیسیکلی 60-70% اون کرتے ہیں. تو ان کا جھوٹ تو آئی تھنک 10 مئی سے پہلے 6 اور 10 مئی کے درمیان سامنے آ گیا تھا جب انہوں نے لاہور, کراچی اور اسلام آباد کو کیپچر کر لیا تھا اور بہت لان تان ہوئی. سیم از ٹرو فار آئی تھنک اسرائیلی میڈیا اینڈ جو اسپانسر کرتا ہے ان کو پیچھے سے آپ دیکھیں کہ ٹائکون بیٹھے ہوئے ہیں. تو لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ ابھی اتنی کٹ پڑ رہی ہے ان کو کہ ان کو جہاز کھڑے کرنے کی جگہ نہیں ہے وہاں پہ, ان کی 4-5 بڑے بیسے تباہ ہو چکے ہیں. اور حائفہ پورٹ آئی تھنک اسپیسیفکلی ٹارگیٹ کی گئی, اور ڈانی کی جتنی انویسٹمنٹ تھی دیکھیں اس وقت تو $1.5 بلین کی تھی, لیکن اس وقت اس کی ویلیو $4 بلین سے زیادہ ہے. تو ایک بہت بڑا جھٹکا ہے ان کو, اور یہ جا کے کولیبریٹ کرتے ہیں اور بیسیکلی اٹ از این اینٹی مسلم آئی وڈ سے کارڈ پہ کرتے ہیں. آکوپائڈ کشمیر اور فلسطینیوں پہ ظلم کو سب سے زیادہ سیلیبریٹ بھارتی میڈیا نے کیا, بھارتی سوشل میڈیا نے کیا. اور ابھی بھی اگر آپ پوزیشن دیکھیں, ایس سی او نے جب ڈکلیریشن دیا اگینسٹ اسرائیل تو اس میں بھارت جو ہے آپٹیڈ آؤٹ. تو اصل میں یہ ہے ان کا. باقی جو ان کی آئی تھنک انٹرنیشنل اسٹیچر کم ہوا ہے وہ سب کو پتا ہے کہ مودی صاحب جو ہے اپنا ایک چیپش کا فیس لے کے کیا کیا لگاتے رہے. nobody gave a lift, اور I think ٹرمپ نے اس کو ٹرول بھی کیا اور ذلیل کیا ساری دنیا. ایک شارٹ سا کامنٹ کر دیجئے گا کہ یہ جو نیٹ ورک ہے یہ دنیا کو پتہ بھی چل گیا, ایکسپوز بھی ہو گیا, اور اس کے جو کارنامے ہیں وہ بھی پتہ چل گئے. اس کو توڑنا کتنا ضروری ہے اور اس کے ٹوٹنے کے نتیجے میں اس خطے میں کس حد تک امن آ سکتا ہے؟ I think ایک تو ریجنل لیول پہ کولیبریشن ہونی چاہیے. آج استنبول میں بھی کانفرنس ہو رہی ہے, وہی جو امپورٹنٹ لوگ آ رہے ہیں. اس میں ایک میکنزم بنائی, لیکن کم از کم جو لائک مائنڈیڈ لائک ٹرکی کے ساتھ ابھی بڑا کلیش چل رہا ہے بھارت کا, جب سے ٹرکی ہمارے ساتھ کھڑا ہوا جو ٹورزم کو, کمرشل انٹرسٹ کو اور ایئر لائن کو ہٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ آئی تھنک ایران, پاکستان, ٹرکی اپنے تئیں ایسے یہ کر سکتے ہیں. اینڈ دین آئی تھنک چائنیز آر آلسو آن بورڈ. پھر رشینس کو بھی ابھی فیل ہوا ہے یہ جو ہے جہاں بھی گھستے ہیں یہ الٹیمیٹلی اپنا ہی فائدہ دیکھتے ہیں, اینڈ دین دے کولیبریٹ. میرے خیال میں ایک میکینزم ہونا چاہیے, انٹیلیجنس شیئرنگ بھی ہوگی. ٹرکی کے ساتھ پاکستان نے آئی تھنک کولیبریشن کے ایک بڑے ہیڈ کو مارا ہے افغانستان میں, پکڑا گیا تھا بل. تو اسی طریقے سے ایران نے کچھ انفارمیشن شیئر کی ہے, وی کین آلسو شیئر. لیکن میرے خیال میں جو را موساد نیٹ ورک ہے اس کو بھی اسمیش ہونا چاہیے, بیکاز یہ اپنی جڑیں گاڑ دیتا ہے, پھر اس کے بعد نوجوانوں کو مسلیڈ کرتا ہے, دین دے ویپنائز اٹ. تو جو آئی تھنک ایران کے ساتھ ہوا ہے ناؤ ویری ویری کلیئر ان دا ریجن کہ یہ کسی کے سکے نہیں ہے, اور ان کے نیٹ ورک کو اسمیش کرنے, ایکسپوز کرنے کا ٹائم ہے. بالکل ٹھیک ہے, آپ نے بالکل صحیح کہا, کسی کے یہ سگے نہیں ہے. بہت بہت شکریہ وقار صاحب, آپ ہمارے ساتھ رہے. اس پہ ایک رپورٹ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. اسرائیل اور ہندوستان کی بدنام زمانہ خفیہ ایجنسیوں را اور موساد کا 1980 سے جاری خفیہ تعاون اب باقاعدہ دفاعی اتحاد بن چکا ہے, جسے خطے کے امن کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا جا رہا ہے. دونوں ملکوں کا دفاعی گٹھ جوڑ اب صرف اسلحہ اور ہتھیاروں تک محدود نہیں
बल्कि साइबर सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस के शोबों तक फैल चुका है। गुज़िश्ता एक दिहाई का जायज़ा लें तो हिंदुस्तान ने इसराइल से तकरीबन $3 अरब मालियत के फ़ौजी हथियार खरीदे, जिनमें रेडार, निगरानी और जंगी ड्रोन और मिसाइल शामिल हैं। हिंदुस्तान ने इसराइली हेरोन ड्रोन्स, टेवर राइफल्स और स्पाइस 2000 बम गाइडेंस सिस्टम्स जैसे जदीद हथियार हासिल किए। अज़ली दुश्मन ने बालाकोट हमले में भी इसराइली टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया था। दोनों मुल्क बाराक 8 मिसाइल सिस्टम, हेरोन ड्रोन्स और स्पाइस सिस्टम के अलावा बाराक 8 मिसाइल्स की तैयारी और फैल्कन रेडार की तनसीब पर भी मुश्तरका काम कर रहे हैं, जो हिंदो यहूद गठजोड़ की अमली तस्वीर है। हालिया जारियत में भी हिंदुस्तानी अफवाज की जानिब से पाकिस्तान पर इसराइली साख्ता हेरॉब ड्रोन्स और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया। दूसरी जानिब इसराइल की फ़लस्तीन और हिंदुस्तान के मकबूजा कश्मीर में ज़ालिमाना पॉलिसियाँ भी एक जैसी हैं। हालात का तकाजा है कि भारत इसराइल अस्करी इश्तराक के तनाजुर में पाकिस्तान को दिफाई खुद किफ़ालत और टेक्नोलॉजी में बढ़तरी हासिल करना होगी और यहूद व हुनूद गठजोड़ के खिलाफ तैयार रहना होगा। डॉक्टर साहब, आपका ये सब्जेक्ट भी है, बड़ी गहरी नज़र रखती हैं, ये फरमाइएगा कि मकसद क्या है इनके गठजोड़ का? ये गठजोड़ जो है आप देखें, इसके पीछे एक स्ट्रॉन्ग आइडियोलॉजी भी मौजूद है और दोनों की आइडियोलॉजी वो एक्सट्रीम रिलीजियस आइडियोलॉजी पे बेस्ड करती है, जिसको हम इस तरह से देखते हैं कि दोनों रिलीजियस एंटिटी हैं जो एक्सट्रीमिज़म में बिलीव करती हैं और फिर एक ग्रेटर इजराइल की बात करता है, दूसरा अखंड भारत की बात करता है और दोनों जो हैं उनकी वो कॉलोनियल सेटलर्स हैं, वो ऐसी जगहों पे मौजूद है जो उनका उससे ताल्लुक ही नहीं है। जैसे कश्मीर को आप देख रहे हैं या वो जो फ़लस्तीन में कर रहे हैं, तो वो दोनों की जो एक्सपेंशन की आइडियोलॉजी है वो भी सेम है। और फिर आप दोनों के मैप्स भी देखें ना, जो उन्होंने एक फ्यूचरिस्टिक अपना आइडिया बनाया, तो उसमें भी उनको वो पूरा मिडल ईस्ट उनका है और यहाँ पे पूरा साउथ एशिया इनका है। तो ये आइडियोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग बहुत है। दोस्ती तब होती है जहाँ पे आपके इंटरेस्ट सेम होते हैं ना, आप एक जैसे आइडिया से बिलीव करते हैं, तो ये उस वजह से इनकी दोस्ती बहुत ज़्यादा है। और दूसरा एक और आस्पेक्ट इसमें ये है कि वो एनिमी ऑफ योर एनिमी इज़ माई फ्रेंड, तो वो भी है क्योंकि ऑब्वियसली सिंस द फॉर्मेशन ऑफ पाकिस्तान जिन्ना का बहुत स्ट्रॉन्ग स्टांस था फ़लस्तीन के लोगों की हक खुद इरादियत के ऊपर, वो उसको कश्मीर से रिज़ामनेस भी करते थे। तो फ्रॉम दैट डे हमारा फॉरेन पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव क्लियर है कि जहाँ जहाँ पे भी वो लोग जो किसी भी किस्म का असर का शिकार हो रहे हैं या उनकी बात को नहीं सुना जा रहा और आउटसाइडर स्ट्रॉन्ग फोर्सेस इन्वॉल्व हैं उनको सप्रेस करने में, तो वहाँ पाकिस्तान उस बात को वो करता है, सपोर्ट करता है। तो इसराइल को इससे भी हमसे प्रॉब्लम है। फिर पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोजेक्ट भी उनके लिए तकलीफ दे। हमने देखा कि 90s में का एक बहुत बड़ी थेरी है जिसमें इन्होंने कोशिश की थी कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोजेक्ट को टारगेट किया जाए, जो कि वो नहीं कर सके, फेल्ड रहा। फिर उसके बाद आप देखें कि जब फास्ट फॉरवर्ड हम करंट सिनेरियो में आते हैं कि इंडिया ने जो पाकिस्तान का जो हमारे जो स्टैंड ऑफ रहा 4 दिन का स्पेशली, उसमें जो टेक्निक यूज़ की थी ना कि ऑन ग्राउंड तो फुट नहीं था, लेकिन जो एरियल मिसाइल जो वो सेम वही था जो फ़लस्तीन में, जो गज़ा में स्पेशली लास्ट 1 साल से इसराइल कर रहा है। तो वो सेम टेक्नोलॉजी, सेम एक दूसरे के साथ इकोनॉमिक आस्पेक्ट भी है, स्ट्रेटेजिक आस्पेक्ट भी है और टेक्नोलॉजी भी इनकी है, टेक्नोलॉजी भी इनकी, और रिलीजियस बॉन्डिंग भी बहुत ज़्यादा है। दोनों नेशनलिस्ट हैं, एक्सट्रीमिस्ट हैं, हाइपर नेशनलिस्ट हैं। तो ये बहुत सारे स्फीयर्स में ये एक जैसे हैं और दोनों ही अपने अपने रीजन के लिए प्रॉब्लमेटिक हैं, ठीक है, उन ग्राउंड्स पे। लेकिन ये गठजोड़ जो क्या नज़र नहीं आ रहा, ये बात क्वेश्चन मार्क है बहुत बड़ा। ये आपने बहुत डिटेल और बड़ी कंप्रिहेंसिव वे से इसको बताया कि गठजोड़ कैसा है। बिलाल साहब, आपको मैं शामिल करूँगा। कितना, डॉक्टर साहब की बातें भी सुनी, ब्रिगेडियर साहब की भी आपने बात सुनी, कितना ख़तरनाक है ये गठजोड़ इस पूरे रीजन के लिए, ख़ित्ते के लिए, दुनिया के लिए? ये बहुत ज़्यादा महलक है, ख़तरनाक से बढ़ के, चूँकि जिस तरह से ये गठजोड़ लेके चल रहे हैं ना यासर साहब, अब देखें किस तरह से ईरान के अंदर इन्होंने पहले प्लान किया। चाबहार के आप MOU को देख लें कि 10 साला एक माहिदा होता है और 1 साल के अंदर नताइज देख लें किस तरह से मिशंस के अंदर कलभूषण को पकड़ा जाता है। फिर मिशंस के अंदर किस तरह से हिंदुस्तान, चाहे वो तजारती मिशन हैं, किसी भी किस्म के मिशन हैं, उनके अंदर वो लोग अपने एजेंट्स को भर्ती करता है और वो एजेंट्स क्या करते हैं, फिर वो मोसाद को मकामी मालूमात फराम करते हैं या ऑपरेशंस के लिए मदद करते हैं। ये पूरा गठजोड़ जो है वो साबित हो गया है। अब ईरान को भी चूँकि अंदाज़ा हो गया चीज़ों का खासा कि क्या चल रहा था, और पाकिस्तान ने भी चूँकि वाजे किया था, खासी मरतबा जिक्र किया पाकिस्तान ने भी, चूँकि ईरान से इस पार जो है वो भारत
مداخلت کرتا تھا. یہ ایک دوسرے کو بیک اپ دے رہے ہوتے ہیں, جیسے میم نے بات کی, موساد را کو اور را موساد کو, دونوں ایک دوسرے کو. اور فیوچر میں اب یہ تو اس پورے ریجن کے لیے خطرناک اس حد تک بھی ثابت ہو سکتے ہیں. دیکھیں نا آپ نے, انہوں نے کس طرح ایران کی اندرونی سلامتی کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کی. جو پہلا اٹیک ہوا اسرائیل کی طرف سے ایران کے اوپر, وہ ساری انفارمیشن جو ہے وہ بذریعہ راہ جو ہے موساد تک پہنچتی ہے, اور وہ لوکل جو کارروائیاں ہوتی ہیں وہ جو ہے راہ ساری چیزیں مینج کر کے دیتی ہے, لوکل انفارمیشن دیتی ہے کہ کون کہاں کیا ہے. اور آڑ کیا ہے, یہی وجہ ہے کہ 70 سے زیادہ لوگ پکڑے گئے ہیں, جی انڈین پکڑے گئے. صحیح ہے. اور آڑ کیا ہے, دنیا کو کیا دکھایا جا رہا ہے کہ ہم بزنس کر رہے ہیں. اچھا, ایک طرف وہ ایران کے اندر بھی بزنس کی آڑ لے کے کام کر رہا ہے, دوسری طرف آپ نے دیکھ لیا گوتم اڈانی کا جو 70% کا جو شیئر ہے. اب ایسے کئی پروجیکٹس ہیں, اور یہ آج سے نہیں ہے. پاکستان میں اب تازہ بھی آپ آپریشن بنیان المرصوص کے اور مارکہ حق کے دوران بھی آپ دیکھ لینا کیسے اسرائیلی ساخت کے ڈرون جو ہیں, تو یہ اندر سے ایک ہیں, اور ان کا ایک رہنا یا ان کی جو خاموش وارداتیں ہیں نا, یہ ایک خطے کے لیے. اس نقصان کے حوالے سے کشمیریوں نے بھی بڑا برداشت کیا ہے. 30 سے زائد اسرائیلی ایجنٹس جو ہیں وہ جب یہ پہلگام والا واقعہ ہوتا ہے, زاہد اشرف صاحب یہ اس وقت وہاں موجود ہوتے ہیں. یہ پہلے تو سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ وہاں کر کیا رہے تھے, اور کس حد تک جو اسرائیل کی پالیسیز ہیں اس نے مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کو نقصان پہنچایا ہے. جو اس کی روایت ہے فلسطینیوں کے ساتھ, اور پھر وہی ریپیٹ ہوئی ہے ہندوستان نے کشمیر بھی کی ہے. یور ٹیک. دیکھیں صاحب, جس طرح برگیڈر صاحب نے بھی کہا ہے, 88-89 میں جب کشمیر میں مسلح جدوجہد شروع ہو گئی تو اس میں تو کھل کے اسرائیل یہ جو موساد را کا جو ہے آپس میں گڑھ جوڑ سامنے آیا ہے. انہوں نے وہاں ٹیکنالوجی دی ہے, انہوں نے وہاں ان کو گائیڈ کیا ہے کہ کس طرح کشمیر میں, کیونکہ دونوں کا ایک ہی ایجنڈا ہے, مسلم دشمن ایجنڈا ہے, ایک طرف فلسطین ہے, ایک سائڈ پہ کشمیر ہے, تو دونوں کا مشترکہ جو ہے ایجنڈا تھا. تو ہر وقت انہوں نے ہندوستان کو گائیڈ کیا. پچھلے دنوں آپ دیکھیں پہلگام واقعہ ہوتا ہے تو اس کے بعد فوراً اسرائیلی وہاں ہوتے ہیں, تو اسرائیلی کے کہنے پہ انہوں نے وہاں جو 100-150 گھر بلاسٹ کیے ہیں وہ اسرائیلی کے کہنے پہ, اور بالکل اسی طرز پہ تھا جس طرح وہاں فلسطین میں ہو رہا ہے, جس طرح اسرائیل وہاں کر رہا ہے, تو اسی طرح ہندوستان نے بھی وہاں کیا ہے. تو یہ ایک جب مسلح جدوجہد کشمیر میں شروع اس وقت سے ہی ان کا یہ جو موساد کا گڑھ جوڑ ہے یہ کھل کے سامنے آیا تھا. تو کشمیریوں نے اس وقت بھی فیس کیا. 90 میں ایک واقعہ وہاں ہوتا تھا, رات کو وہ بھوت ایک سلسلہ چلتا تھا لوگوں کو ڈرانے کے لیے, وہ نا اس میں اسرائیلی 2-3 کمانڈوز پکڑے گئے تھے اس وقت جو وہاں واقعات ہوتے تھے. اس لیے ڈکی چھپی بات نہیں ہے کہ جو یہود ہندو ہنود کا جو گڑھ جوڑ ہے مسلمان دشمنی کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. البتہ میں ایک بات کہوں, اس میں گزارش کروں, عرب دنیا کو یہ سمجھنا چاہے جس طرح مودی عرب دنیا کو اس شیشے میں اتارنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کی مسلم دشمنانہ پالیسی جو ہیں وہ کھلی ہوئی ہیں. البتہ یہ ہندوؤں کی جو اس طرح مودی نے جو چانکیانہ طرز عمل حکومت اختیار کر کے دنیا کو دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے کہ ہندوستان جو سیکولر سٹیٹ ہے, ہندوستان میں اس طرح ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہندوستان کے اندر ہندوستان مسلم, تو جس طرح یہودیوں کا جس طرح نیتن یاہو کا ایک ایجنڈا ہے, اس طرح مودی کا ایک ایجنڈا ہے, ایجنڈا مشترکہ ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ را اور موساد کے گٹھ جوڑ نے کشمیریوں کو بھی بہت نقصان پہنچایا, انتہائی زیادہ نقصان پہنچایا ان کا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ہندو ہنود جو اتحاد ہیں مشترکہ ایجنڈا ہیں, مشترکہ ایجنڈا یہی ہے کہ مسلمانوں کو ختم کیا جائے. ایک طرف فلسطین ہے, دوسرے سائڈ کشمیر ہے. تو اس لیے ان کے کھل کے 90 میں جو میں عرض کرنے لگا تھا کہ جب ہماری مسلح جدوجہد شروع ہوئی ہیں کشمیر میں تو اس میں کھل کے انہوں نے سپورٹ کیا ہے ہندوستان کو. آپ پچھلے دنوں واقعات میں دیکھیں ان کے ڈرونز استعمال ہوئے ہیں, تمام ٹیکنالوجی اسرائیل کے استعمال ہوئی ہے. تو اس لیے یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے کہ جو را موساد کا جو گڑھ جوڑ ہے فتنہ فساد دنیا میں برپا کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ. جی مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنے تمام معزز پینلسٹ کا اس حوالے سے کہ جو صورتحال ہے اس میں آپ کو تسلسل کے ساتھ ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے جو بھی معاملہ چل رہا ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر, اور خاص طور پہ ان کشمیری بچوں کے حوالے سے جو اس وقت پھنسے ہوئے ہیں ایران میں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ہم اس پر آواز بنتے رہیں گے. پروگرام کشمیر ٹوڈے سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اعلان کے بعد